الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق الله العلي العظيم. تمام عقیدت اور محبت سے درود پاک کروں. میں انتہائی مشکور اور ممنون ہوں حضرت مولانا قاری فاروق صاحب کہ ان کی اس دعوت پر آپ حضرات کے سامنے مخاطب ہونے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. دعا ہے اللہ رب العزت قاری صاحب کی عمر میں، علم میں اور ادارے میں برکتیں عطا فرمائے. بلا تمہید میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی جب بھی کسی خطیب کی زبان پر آتا ہے، کسی شاعر کی زبان پر آتا ہے، کسی ادیب کی زبان پر آتا ہے، کسی مفسر کی زبان پر آتا ہے، کسی محدث کی زبان پر آتا ہے، تو اس کے سامنے دو نام آتے ہیں. ایک نام ہے میلاد النبی کا اور ایک نام ہے سیرت النبی کا. میلاد النبی کا تعلق بھی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے ہے اور سیرت النبی کا تعلق بھی میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے ہے. اگر عنوان صرف میلاد النبی ہوتا تو میں آپ کو بتاتا کہ میلاد النبی کیا ہے. دو لفظوں میں اتنا کہنا چاہتا ہوں، میلاد النبی یہ ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹے ہیں جناب عبداللہ کے، جناب عبداللہ بیٹے ہیں جناب عبد المطلب کے، جناب عبد المطلب بیٹے ہیں جناب عبد مناف کے، جناب عبد مناف بیٹے ہیں جناب قصائی کے، جناب قصائی بیٹے ہیں جناب مرہ کے، جناب مرہ بیٹے ہیں جناب غالب کے، جناب غالب بیٹے ہیں جناب لوائی کے. یہ سلسلہ اسی طرح چل کر حضرت آدم علیہ السلام تک پہنچتا ہے. یہ میرے نبی کا میلاد ہے. میلاد میرے نبی کی زندگی کا مختصر حصہ ہے، لیکن سیرت میرے نبی کی پوری زندگی ہے. نبی اٹھے تو سیرت ہے، نبی چلے تو سیرت ہے، نبی مسکرائے تو سیرت ہے، نبی سلام کرے تو سیرت ہے، مصافحہ کرے تو سیرت ہے، نبی کسی کو معاف کر دے تو سیرت ہے، آپ کو درگزر نبی کی سیرت ہے، اور رحمت میرے نبی کی سیرت ہے، اور کسی سے کھانا کھا لے یہ بھی میرے نبی کی سیرت ہے. تو سیرت میرے نبی کی پوری زندگی ہے. اور اگر میں یہ کہہ دوں تو بے جانا ہوگا عثمان کے دشمن کا جنازہ نہ پڑھانا یہ بھی سیرت ہے، اور صدیق اکبر کو سینے سے لگانا یہ بھی سیرت ہے.
सीरत मेरे नबी की पूरी जिंदगी है। नबी उठे तो सीरत है, नबी चले तो सीरत है, नबी मुस्कुराए तो सीरत है, नबी खाए तो सीरत है, बिस्मिल्लाह पढ़े तो सीरत है, हाथ धोए तो सीरत है, दस्तरखान लगाए तो सीरत है, नौकरों और खादिमों के साथ खाए तो सीरत है, और अपने मेहमानों के साथ खाए तो सीरत है, बिस्मिल्लाह पढ़े तो सीरत है। नबी की सारी जिंदगी ये सीरत है। नबी कुर्ता पहने तो सीरत है, जुब्बा पहने तो सीरत है, पगड़ी बांधे तो सीरत है, लुंगी बांधे तो सीरत है, चादर अपने जिस्म पे डाले तो सीरत है, जमनी चादर पहने तो सीरत है, मुनक्कश चादर पहने तो सीरत है। सीरत मेरे नबी की पूरी जिंदगी है। नबी मिसवाक करे तो सीरत है, नबी जुल्फ रखे तो सीरत है, गंगा करे तो सीरत है। हाँ मेरे भाइयों, खुशबू लगाए तो सीरत है, मांग निकाले तो सीरत है, सवारी पे सवार हो जाए तो सीरत है, हसन हुसैन को कंधे पे उठा ले ये भी सीरत है, और सिद्दीक के कंधों पे बैठ जाए ये भी सीरत है। सीरत मेरे नबी की पूरी जिंदगी है। नबी मुस्कुराए तो सीरत है, नबी चले तो सीरत है, नबी खाए तो सीरत है, नबी उठे तो सीरत है, नबी मुस्कुराए तो सीरत है, और तहज्जुद की नमाज पढ़े ये भी सीरत है, और फजर की नमाज पढ़े ये भी सीरत है, इशराक पढ़े ये भी सीरत है, चाँद पढ़े ये भी सीरत है, ज़ोहर पढ़े ये भी सीरत है, असर पढ़े ये भी सीरत है, मगरिब पढ़े ये भी सीरत है, इशा पढ़े ये भी सीरत है, अंबिया की इमामत करवाए ये भी सीरत है, मेरा पैगंबर हाँ कहे ये भी सीरत है, ना कहे ये भी सीरत है। तो फिर मैं ये कह दूं तो गलत नहीं होगा, सिद्दीक हाथ पकड़ कर मुसल्लाए इमामत पे खड़ा करे ये भी सीरत है, और अली को मुक्तदी बनाए ये भी सीरत है। मेरे नबी की पूरी जिंदगी है। नबी उठे तो सीरत है, नबी मुस्कुराए तो सीरत है, नबी निकाह करे तो सीरत है, वलीमा करे तो सीरत है, हक महर अदा करे तो सीरत है। हाँ किसी का निकाह करवाए ये भी सीरत है, खुद निकाह करे ये भी सीरत है, किसी से बेटी दे ये भी सीरत है, किसी को अपनी बेटी दे ये भी सीरत है, किसी को दामाद बनाए ये भी सीरत है, किसी को ससुर बनाए ये भी सीरत है। तो फिर कह दो तो गलत नहीं होगा, अबू बकर को अपना ससुर बनाए ये भी सीरत है, अली को दामाद बनाए ये भी सीरत है। सीरत मेरे नबी की पूरी जिंदगी है। जब खाना सीरत है, मुस्कुराना सीरत है, जब हंसना सीरत है, नमाज पढ़ना सीरत है, मेहमानों के साथ खाना सीरत है, मेहमान का इकराम करना सीरत है, मिसवाक करना सीरत है, ज़ुल्फ़ को संवारना सीरत है, आईना देखना सीरत है, घोड़े पे सवार होना सीरत है, तहज्जुद की नमाज पढ़ना सीरत है, नमाज़ें अदा करना सीरत है, तबलीग करना सीरत है। तो फिर ये कह दूं तो गलत नहीं होगा, अली की एड़ी पे, अली की आंखों पे लुआबे दान लगाना ये भी सीरत है। तो सिद्दीक अकबर की एड़ी पे लुआबे दान लगाना ये भी सीरत है। सीरत मेरे नबी की पूरी जिंदगी है। नबी मुस्कुराए तो सीरत है, नबी चले तो सीरत है। मुझसे किसी ने कहा मौलाना जिस सीरतुल नबी का आप जिक्र कर रहे हैं, इस सीरतुल नबी में नबी कौन सा मुराद है? आदम भी नबी है, नूह भी नबी है, मूसा कलीमुल्लाह भी नबी है, ईसा रूहुल्लाह भी नबी है, ये सारे नबी हैं। हर नबी सीरत में कमाल है, हर नबी सीरत में अकमल है, हर नबी की सीरत मुनफरिद है, हर नबी की सीरत प्यारी है, हर नबी की सीरत निराली है। लेकिन कोई आदमी आपसे भी नहीं पूछता, जब आप सीरतुल नबी का लफ्ज बोलते हैं कोई आपसे नहीं पूछता मुराद कौन सा नबी है, इसलिए कि हर फर्द तो बशर जानता है सीरतुल नबी से मुराद आमिना का लाल है, अब्दुल्ला का लफ्ज जिगर है, साकिए कौसर है, शाफी नेशर है, जाने जहां है, महबूबे खुदा है, बदर तुजा है, बलागल उला है, सय्यदुल बला है, विद्य आयात कुरानी है, कासिम ने माय रबानी है, सय्यदे सरदार कुल है, मरकज़े दीदार कुल है, हामिल औसाफ कुल है, हुस्न के नात है, जमाल के नात
है, रोबे कैनात है, ललकारे कैनात है, जलगारे कैनात है, वस्फ़े कैनात है, ऊंचाई कैनात है, बुलंदी कैनात है, अखलाक कैनात है, हिम्मत कैनात है, ललकारे कैनात है, जलगारे कैनात है। बाबा हर फर्द को बशर जानता है, इससे मुराद साक़ी कौसर है, शाफ़े महशर है, जाने जहां है, महबूब खुदा है और सरबरे बनी आदम है, रूह रवान आलम है, जिगर गोशे काने करम है, सहाबे करम है, शफीउल उमम है, कुर्बन-जय करम है, इमाम जमात अंबिया है, किबला सहाबे सिद्को सफा है, काबा अरबाब इल्म हया है, मदलूल हुरूफ मुक़द्दात है, हुस्न कैनात है, जमाल कैनात है। हर फर्द को बशर जानते हैं, इससे मुराद सनद अंबियाए वल मुरसलीन है, इससे मुराद तफसीर कुरान मुबीन है, इससे मुराद आशिक सिर्रे मकरून है। नाम लिखने की जरूरत नहीं, नाम कहने की जरूरत नहीं, हर फर्द को बशर जानते हैं, इससे मुराद अबू बकर के नबी है, इससे मुराद उमर का नबी है, इससे मुराद उस्मान का नबी है, इससे मुराद अली का नबी है, इससे मुराद हसन हुसैन का नारा है। हर फर्द को बशर जानते हैं, सीरतुन नबी से मुराद मुआविया का नबी है। नाम लिखने की जरूरत, नाम कहने की जरूरत, हर फर्द को बशर जानते हैं। जिस सीरतुन नबी का जिक्र हो रहा है, इससे मुराद आमना का लाल है। एक नुक्ता तेरे दिल पे छोड़ना चाहता हूँ, जनाब सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को दुनिया से गए हुए 500 साल का अरसा गुजरा था। इस 500 साल के अरसे में तवज्जो, इस 500 साल के अरसे में अखलाक बचा कोई नहीं था, सीरत बची कोई नहीं थी, अदल और इंसाफ बचा कोई नहीं था, अल्लाह की तौहीद बची कोई नहीं थी। अल्लाह ने अपने महबूब पैगंबर को दुनिया में मबूस फरमाया है, मेरे महबूब पैगंबर दुनिया में जाओ, तौहीद खत्म हो चुकी है, अखलाक खत्म हो चुका है, अदल और इंसाफ की किरण भी बाकी नहीं रही है। मेरे महबूब पैगंबर बैतुल्लाह के अंदर 360 बुत भी रख दिए गए हैं, मेरे घर को पाक और साफ करो। तवज्जो करना, उधर 500 साल गुजरे थे, बचा कोई नहीं है, और यहाँ 1500 साल होने को है। बाबा मिटा दो, 500 साल गुजरे थे कि सीरत बची कोई नहीं थी, और यहाँ 1500 साल होने को है, सीरत महफूज है। मुझसे किसी ने कहा मौलाना कैसे महफूज है? मैंने कहा तू सवाल कर, तेरे सवाल का जवाब दूंगा। तू क्या पूछना चाहता है? मेरे नबी का चेहरा पूछना चाहता है, पापा मालूम है। जुल्फ पूछना चाहता है, मालूम है। जुल्फ की लंबाई पूछना चाहता है, मालूम है। जुल्फ की लंबाई पूछना चाहता है, मालूम है। जबीन अकरस पूछना चाहता है, मालूम है। आंखें पूछना चाहता है, मालूम है। लब पूछना चाहता है, मालूम है। लफ्ज पूछना चाहता है, मालूम है। दाढ़ी पूछना चाहता है, मालूम है। सीना पूछना चाहता है, अरे मालूम है। अरे दस्त पूछना चाहता है, मालूम है। कदम पूछना चाहता है, मालूम है। विलादत पूछना चाहता है, मालूम है। रिसालत पूछना चाहता है, मालूम है। नबूवत पूछना चाहता है, मालूम है। हाँ हाँ, बचपन भी मालूम है, लड़कपन भी मालूम है, शबाब भी मालूम है, कमाल भी मालूम है, लड़कपन भी महफूज है। क्या पूछना चाहता है? विलादत पूछना चाहता है, मालूम है। जिस ऊँटनी पे आपका सवाल हुए तो ऊँटनी मालूम है, उसका हसब मालूम है, उसका नस्ब मालूम है। जो गायिया मेरे नबी को लेकर चली है, उसका नाम मालूम है, घर मालूम है, नबूवत मालूम है, रिसालत मालूम है, हिजरत मालूम है, मिराज मालूम है। जिसने आका को कंधों पे उठाया है क्या मालूम है, गार मालूम है, कितने दिन गार में रहे ये भी मालूम है, किसने कंधों पे उठाया ये भी मालूम है। तो 3 दिन और 3 रातें मेरे आका का दीदार करता रहा ये भी मालूम है। मदीना कैसे पहुंचे ये भी मालूम है। इस्तिकबाल किसने किया ये भी मालूम है। मस्जिद नबवी कैसे बनाई ये भी मालूम है। नमाज मालूम है, रोजा मालूम है, हज मालूम है, मोअज़िज़ात मालूम है, खबरात मालूम है, खूबियां मालूम है, वसफ मालूम है। पूछना क्या चाहता है? रोजा पूछना चाहता है, पापा रोजा भी मालूम है। साथ कौन सोया है ये भी मालूम है। अरे वो जन्नत का टुकड़ा भी मालूम है, दीदार भी मालूम है, जन्नत भी मालूम है। क़यामत के दिन कैसे उठेंगे ये भी मालूम है। साथ कौन होगा ये भी मालूम है। आका कैसे चलेंगे ये भी मालूम है। सजदा कैसे करेंगे ये भी मालूम है। बाबा रब को कैसे
منائیں گے یہ بھی معلوم ہے، صدیق رب کی دربار میں کیسے آئے گا یہ بھی معلوم ہے۔ ارے بچپن سے لے کر لڑکپن تک، لڑکپن سے لے کر جوانی تک، جوانی سے لے کر شباب تک، شباب سے لے کر کمال تک، ولادت سے لے کر رسالت تک، رسالت سے لے کر نبوت تک، نبوت سے لے کر بابا ہجرت تک، ہجرت سے لے کر معراج تک، اور معراج سے لے کر جنت فردوس میں جانے تک تو سب کچھ پوچھتا جا، تجھے جواب دیتا جاؤں گا۔ میرا دعوی کائنات میں اگر کسی کی سیرت مکمل محفوظ ہے تو اسے آمنہ کا لال کہتے ہیں۔ میرے نبی کی سیرت کی ہر ادا محفوظ ہے کہ نہیں ہے؟ توجہ کریں۔ سائل کہتے ہیں مولانا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے اس وقت کمپیوٹر تو کوئی نہیں تھا اور قلم بھی کوئی نہیں تھا اور رات بھی کوئی نہیں تھے، یہ نبی کی ادائیں کیسے محفوظ ہو گئی، نبی کی وفائیں کیسے معلوم ہو گئی، نبی کے لفظ کیسے معلوم ہو گئے، نبی کا چلنا پھرنا کیسے معلوم ہو گیا؟ میں نے کہا ٹھیک ہے، اس دور میں قلم کوئی نہیں تھا، اس دور میں اور آپ کوئی نہیں تھے، ہاں اس دور میں یہ الیکٹرک میڈیا بھی کوئی نہیں تھا، اس دور میں کمپیوٹر بھی کوئی نہیں تھا، پھر بھی ہر ادا محفوظ ہے، معلوم ہے۔ شاید کہتے ہیں مولانا اس بصیرت کا نام بتاؤ، اس مسارت کا نام بتاؤ، اس عقل کا نام بتاؤ، اس فہم کا نام بتاؤ، جو جان نثاروں کا نام بتاؤ، ان غلاموں کا نام بتاؤ، ان محبت کرنے والوں کا نام بتاؤ جو نے پیغمبر کی ہر ادا کو محفوظ کیے ہیں، امت تک پہنچایا ہے۔ میں نے کہا اگر پوچھنا چاہتا ہے رب قرآن میں انہیں والذین معہ کہتا ہے، رب قرآن میں اشداء علی الکفار کہتا ہے، رب قرآن میں رحماء بینہم کہتا ہے، رب قرآن میں یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا کہتا ہے، رب قرآن میں اولئک هم الراشدون کہتا ہے، رب قرآن میں اولئک هم الفائزون کہتا ہے، رب قرآن میں الاولون کہتا ہے، رب قرآن میں العابدون کہتا ہے، رب قرآن میں العابدون کہتا ہے، السائحون کہتا ہے، الراکعون کہتا ہے، رب قرآن میں تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون کہتا ہے، رب قرآن میں وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَىٰ کہتا ہے، رب قرآن میں وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ کہتا ہے، رب قرآن میں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہتا ہے۔ اس نے کہا مولانا تجسس میں کیوں لاتے ہو، نام بتاتے کیوں نہیں ہو، ان کا ذکر خیر کرتے کیوں نہیں ہو؟ کیونکہ پیغمبر کی اداؤں کو محفوظ کیا ہے، امت تک پہنچایا ہے۔ میں نے کہا پوچھنا چاہتا ہے جو نے پیغمبر کی اداؤں کو محفوظ کیا ہے، پیغمبر ہنسے کیسے ہیں، پیغمبر مسکرائے کیسے ہیں، انہوں نے معلوم کیا ہے، پیغمبر چلے کیسے ہیں انہوں نے معلوم کیا ہے، پیغمبر کی سیرت کو محفوظ کیا ہے، گھر کی زندگی کو محفوظ کیا ہے، اپنی زندگی کو محفوظ کیا ہے، نبوت کے بعد اعلان کو محفوظ کیا ہے، پیغمبر کے اوصاف کو محفوظ کیا ہے، امت تک پہنچایا ہے۔ پاپا انہی کو پیغمبر کے صحابہ جو ہے آپ صاحب کی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جو ہے سیرت میرے نبی کی پوری زندگی ہے، کیا سبحان اللہ۔ اچھا میں چلا شاعر مشرق علامہ اقبال کے پاس، میں نے کہا مجھے میرے نبی کی سیرت مجھے میرے نبی کی سیرت بتاؤ۔ انہوں نے کہا نبی کی سیرت، میں نے کہا ہاں، کہا یہ پھول نہ ہوتا تو کلیوں کا تبسم بھی نہ ہوتا، یہ گل نہ ہوتا تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہوتا۔ شاعر مشرق کہتا ہے اگر نبی نے آنا نہ ہوتا، آسمان نہ ہوتا، نبی نے آنا نہ ہوتا، زمین نہ ہوتی، نبی نے آنا نہ ہوتا، شمس و قمر نہ ہوتا، نبی نے آنا نہ ہوتا، در و بحر نہ ہوتا، نبی نے آنا نہ ہوتا، دور و مکان نہ ہوتا، نبی نے آنا نہ ہوتا، در و بحر نہ ہوتا، نبی نے آنا نہ ہوتا، شمس و قمر نہ ہوتا،
نبی نے آنا نہ ہوتا انبیاء نہ آتے، نبی نے آنا نہ ہوتا اتقیاء نہ آتے، نبی نے آنا نہ ہوتا بلغاء نہ آتے، نبی نے آنا نہ ہوتا آدم صفی اللہ نہ آتے، نبی نے آنا نہ ہوتا موسیٰ کلیم نہ آتے، نبی نے آنا نہ ہوتا عیسیٰ روح اللہ نہ آتے، نبی نے آنا نہ ہوتا بابا جبرائیل بھی نہ آتا، نبی نے آنا نہ ہوتا ابو بکر کی صداقت نہ ہوتی، نبی نے آنا نہ ہوتا عمر کی عدالت نہ ہوتی، نبی نے آنا نہ ہوتا عثمان